बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज टाइम के साथ में हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाजरीन, आज हम आपके सामने तारीखी हकाइक सामने रखेंगे मुस्लिम लीग के हवाले से कि मुस्लिम लीग की जो इंतखाबात से जो भागने की है तारीख है वो कोई नई नहीं, बहुत पुरानी तारीख है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली खान की कत्ल और कायद मोहम्मद अली जिन्ना की वफात के बाद मुस्लिम लीग जो है वो उन लोगों के हत्थे चढ़ गई जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं था। वो इब्रल वक्त सियासतदान थे। होता कुछ यूं है कि 1954 में कशक श्रामिक पार्टी, अवामी लीग और निजाम इस्लाम पार्टी एक जगतू फ्रंट के नाम से एक इत्तेहाद बनता है मुस्लिम लीग के खिलाफ। मशरकी पाकिस्तान में इंतखाबात होते हैं 54 में, तो जगतू फ्रंट भारी अक्सरियत से वो इंतखाबात में कामयाबी हासिल करते हैं। तो मुस्लिम लीग इंतखाबात से फरार इख्तियार करती है, वो इस इंतखाबात से भाग जाती है। उसकी एक वजह यह भी है, ये कुतुबुल्लाह शाह ने अपनी किताब में लिखा है शामनामा में, कि गवर्नर जनरल जो उस वक्त थे कि गुलाम मोहम्मद, उन्होंने उस वक्त के वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को बर्तरफ कर दिया था। कुछ ये भी मुस्लिम लीग को इसका भी सदमा था कि उन्होंने जो है वो हमारे वज़ीर आज़म को, मुस्लिम लीग से उनका तल्लुक था, उन्हें बर्तरफ कर दिया। गैर आईनी तौर पर गवर्नर जनरल ने बर्तरफ किया। तो मुस्लिम लीग को यह चाहिए था कि वो इस उनकी बर्तरफी को लेकर उस वक्त की जो अदालतें थी उनमें चले जाते, उसको चैलेंज करते उस बर्तरफी को लेकर, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मलक गुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल थे जो थे, उन्होंने मोहम्मद अली बोगरा को वज़ीर आज़म बनाया। तो मुस्लिम लीग उनके साथ इत्तेहाद कर गई, ताकतवरों के साथ इत्तेहाद कर गई, और उस वक्त का जो सेटअप था मलक गुलाम मोहम्मद का, उसमें उन्होंने वजारतें भी ली। मुस्लिम लीग हर वक्त हर दौर में, इस अगस्त की तारीख को उठाकर देखें तो वो इंतखाबात से हमेशा भागती रही है, और ताकतवरों के जो ताकतवर जो थे वो जो कहते रहे वो उनकी हाँ में हाँ मिलाती रही। फिर ये होता, ये सिलसिला यहां रुकता नहीं है। आप तारीख उठाकर देखें, पाकिस्तान में जितने भी मार्शल लॉ जो आमर आए, मार्शल लॉ लगे, हर मार्शल लॉ को कहीं ना कहीं किसी सियासी जमात की जो है वो जरूरत पड़ी। उन्होंने हर मार्शल लॉ ने लीग ही से सियासी जमात को जो है वो बनाई। जैसे 64 में जनरल अयूब जब सदर पाकिस्तान बने तो उन्हें एक सियासी जमात की जरूरत पड़ी। तो उन्होंने कन्वेंशन लीग के नाम से एक कन्वेंशन मुस्लिम लीग के नाम से एक सियासी पार्टी बनाई। 58 में जब उन्होंने मार्शल लॉ लगाया, कू किया, 62 में जब वो सदर बने तो उन्होंने कन्वेंशन मुस्लिम लीग के नाम से एक जो है वो सियासी पार्टी बनाई, और उसी से लेकर वो सदर बने, ताकि आमर जो होता है उसको सहारों की जरूरत होती है, वो हमेशा एक सियासी जमात का सहारा लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान की तारीख का ये अलमिया रहा है कि यहाँ जो भी आमर आता रहा, वो अयूब खान हो, यहिया खान हो, जियाउल हक हो, मुशर्रफ हो, जो भी हो, हमेशा जब भी उन्होंने सियासी जमात बनाई तो उन्होंने लीग ही से सियासी जमात उठाई। जैसे आप देखें कि जनरल जियाउल हक जब उन्होंने मार्शल लॉ लगाया, 85 में उन्होंने नाम नेहाद जो इंतखाबात करवाए यहाँ पर गैर जमाती बुनियादों पर, तो उसके नतीजे में मोहम्मद खान जो वज़ीर आज़म तो बन गए, लेकर उन्हें जरूरत पड़ी जियाउल हक को सियासी जमात के सहारे की। तो उन्होंने मुस्लिम लीग गिरजों के नाम से एक मुस्लिम लीग बनाई, एक सियासी जमात बनाई, और उसको जो है वो उसी जमात से उनको वज़ीर आज़म बनाया, और जियाउल हक को उसके सहारे की जरूरत थी, उन्होंने मुस्लिम लीग ही से एक नई सियासी जमात बनाई। इसके बीच 58 से लेकर 1973 तक भी बहुत सारी मुस्लिम लीग बनी, जिसमें कौंसल मुस्लिम लीग थी, जिसमें मियां मुमताज दुल्ताना और बहुत से लोग शामिल थे। कन्वेंशन मुस्लिम लीग जो, जैसे मैंने आपको बताया कि जो सदर अयूब ने बनाई थी, जनरल अयूब ने बनाई थी उस वक्त, उसमें नाज़रीन आपको बताऊं कि जो जनरल अयूब की कन्वेंशन मुस्लिम लीग थी उसमें चौधरी ज़हूर इलाही
جو اس وقت CM پنجاب ہے پرویز رائی، ان کے والد بھی کنونشنل مسلم لیگ میں شامل تھے. ذوالفقار بھٹو جو وزیر خارجہ رہے اس وقت ایوب خان کے کیبنٹ میں، وہ بھی اس وقت کنونشنل مسلم لیگ میں شامل تھے. بڑے بڑے نامی گرامی سیاستدان اس کنونشنل مسلم لیگ میں شامل تھے. یہ ہمارا ایک المیہ رہا ہے کہ ہمارے سیاستدان ہمیشہ جو آمر رہا ہے، جو طالع رہا ہے، ہمیشہ اس کے ساتھ رہے. بعد میں ان سے اختلافات ہوتا رہا تو پھر وہ بعد میں ان کی لتیں بھی لیتے رہے. تو پھر 1973 میں 73 میں ایک اور مسلم لیگ بنی جسے فنکشن لیگ کہتے ہیں، اور پیر پگاڑا جو اس وقت سندھ کے جو گرو کے روحانی پیشوا ہیں وہ اس کے صدر بنے. پیر پگاڑا ضیاء اللہ کے بہت قریب تھے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ محمد خان جنیجو جب وزیر اعظم بنے تو پیر پگاڑا نے ان کا نام دیا تھا وزارت عظمیٰ کے لیے کہ آپ ان کو وزیر اعظم بنائیں. اور سندری سے ان کا تعلق تھا. بڑے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ محمد خان جنیجو بڑے نجیب انسان تھے، بڑے نفیس انسان تھے، اور جمہوریت پر وہ مکمل یقین رکھتے تھے. لیکن شاید اسی وجہ سے انہیں ضیاء الحق نے بھی برطرف کر دیا تھا. وہ جو اجری کیمپ میں حادثہ ہوا تھا اس میں انہوں نے یہ ایک طویل ترین بحث طلب بات ہے، اس پر کہیں بات کریں گے. تو ناظرین میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جب 99 میں جنرل مشرف نے کو کیا تو انہوں نے 2004 میں انہیں ایک سیاسی جماعت کی ضرورت پڑی. انہوں نے نام نہاد لیگیوں کو اکٹھا کیا جس میں میاں اظہر، چودھری شجاعت، چودھری پرویز رائی، دانیال عزیز، امیر مقام، اس وقت جو نون لیگ کے ساتھی بھی ہیں، اس میں وہ زاہد حامد جو سابق وزیر قانون رہے نون لیگ کی کیبنٹ میں، یہ تمام لوگ اس میں شامل تھے کاف لیگ میں. اور کاف لیگ کو صدر مشرف نے بطور بیساکھی استعمال کیا تھا. تو ناظرین آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ جو مسلم لیگ کی تاریخ ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے پاکستان میں کہ نون لیگ ہی اصل مسلم لیگ ہے. اگر اس کو دیکھا جائے تو نون لیگ کی جو وہ جنیجو لیگ کے بطن سے نون لیگ نکلی تھی. اور آپ جانتے ہیں کہ جب وزیر اعظم ضیاء الحق صدر پاکستان تھے تو CM پنجاب اس وقت نواز شریف تھے. اور نواز شریف کو انہوں نے ضیاء الحق نے اپنی عمر لگنے کی بھی دعا دی تھی. نواز شریف کے خلاف تحریک اعتماد پیش ہوئی تھی جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو اس کے روئے رواں تھے چودھری پرویز رائی، یوسف رضا گیلانی. جب تحریک اعتماد جس دن پیش ہونی تھی تو ضیاء الحق اسلام آباد سے لاہور گئے تھے اور انہوں نے وہاں جا کر کہا تھا کہ نواز شریف کا قلعہ مضبوط ہے. پھر اس کے بعد وہ جو ہے وزیر اعلیٰ باقی رہے تھے اور یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر بعد میں وہ وزیر اعظم بنے. تو ناظرین آپ کو بتانا مقصود یہ تھا کہ مسلم لیگ کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں 1906 سے لے کر پھر ایسا بھی ہوا 35 میں جب نون لیگ کے پلیٹ فارم سے بہت سے لوگوں نے انتخابات بھی لڑے تھے اور وہ انتخابات لڑ کے بعد میں یونینسٹ پارٹی میں شامل ہو گئے تھے. 1906 سے لے کر جب یہ مسلم لیگ بنی تو اس وقت سے لے کر آج تک مسلم لیگ کی تاریخ دیکھیں، یہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی حامی رہی ہے، پرو اسٹیبلشمنٹ رہی ہے. اور اس کا جو احیاء ہے وہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ سے ہوتا رہا ہے. نون لیگ ہو، فنکشن لیگ ہو، کنونشن لیگ ہو، کونسل لیگ ہو، جنیجو لیگ ہو، کوئی بھی ہو. اور یہ بھی تاریخ رہی ہے اس کی، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 54 میں مسلم لیگ جو اس وقت تھی وہ انتخابات سے بھاگ گئی تھی جگتو فرنٹ کے مقابلے میں، کیونکہ اس وقت مشرقی پاکستان میں لینڈ سلائیڈ وکٹری لی تھی جگتو فرنٹ نے. اور مسلم لیگ کو یہ خوف تھا کہ اگر ہم انتخابات میں گئے تو ہم ہار جائیں گے، بالکل آج کی طرح جس طرح آج عمران خان انتخابات مانگ رہا ہے. لیکن مسلم لیگ PDM آپ کہہ سکتے ہیں، مسلم لیگ اور دیگر باقی جماعتیں وہ انتخابات سے بھاگ رہی ہیں. وہ اس لیے انتخابات سے بھاگ رہی ہیں، انہیں پتہ ہے، انہیں خوف ہے کہ اگر ہم انتخابات میں چلے گئے تو عمران خان تو لینڈ سلائیڈ وکٹری لے گا، ہماری سیاست تو دفن ہو جائے گی. مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.